बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज इतवार दा दिमार है 7 तारीख है शवाल उल मुकर्रम दी, 6 तारीख है अप्रैल दी, 28 तारीख है चेत दी। मैं मुमताज़ तारिक तुसन दे पे वक्री गाल उम्मीद करना सारे सज्जन खैर सल्ला दे नाल हसो। अज दी वीडियो दे विच हकीम शहजाद दे बारे एक बंदे पेश गोई कीती है, वो तुहाडे गोश गुजार करे सां। अपने जेह्ड़े सोशल वैल्यूज़ हैं, सारे मुआशरती अकदार जिनको असां आखदे वो क्या हैं, और ये खुद साख्ता लोग जेह्ड़े वसेब दे नुमाइंदे बन कर क्या करेंदे वजन थोड़ा जा इंदे उत्ते डिस्कस करे सां अज दी वीडियो दे विच। तुसां अगर चैनल उत्ते फर्स्ट टाइम आए बैठो करके ना सब्सक्राइब भला मैं आके वीडियो शुरू करना पिया। जिन्हें दोस्तें मेरी गुजारिश थे चैनल को सब्सक्राइब करके दे उन्हें को मैं खुश आमदेद था। ये दसेंदा जुला कि गर्मी अज अरूज दे उत्ते महसूस की गई। टैंपरेचर 40 कनो प्लस आ। कणकां कपीआं पन, मेहनत करेंदे पन मजदूर शुदे। अल्लाह को इल्म है वो क्यों ये गर्मी वधा दी है और उन्होंने वास्ते काम करन जरा है वो मुश्किल बना दी सी। अल्लाह अलीम है, अल्लाह खबीर है, उनको जरा कोई बेहतर लग सी वो करे सी। मैं वीडियो वाले पासे जुलदा तो हकीम शहजाद के मुतालिक जी पेश गोई की सियाने बंदे वो तो दसेंदा उनके पहले तो आपको ये पता है साडे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ाहिरी तौर दे होते हैं दुनिया दे उतो किहड़े सन दे विच गए हैं। मैं तो दसेंदा रबीउल अव्वल सन 11 हिजरी दे विच वाक़या करबला ही सुनिया हो सके। तो पता है वाक़या करबला कदा वकू पज़ीर थिया सन 61 हिजरी दे विच आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे विसाल दे ठीक 50 साल बाद। ये वो दौर है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सहाबा बेशतर जिहड़े हैं वो भी हयात हन पे, दुनिया दे उत्ते हन पे। उन्हें दे होंदे होए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी आल दे उत्ते करबला दे विच कि जिहड़ा जुल्म थे खड़े हैं। अज असां सवाल करें कि मुसलमान यार उंगले कीता कुछ ना उसने मुसलमान हलाया ना उसी हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दे नाल न थे उसन। आज कितने साल गुजरे पन आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को असां कने नहीं खड़े हुए 1400 साल कने ज्यादा। अज दे मुसलमान कने तुसां तवक्को रख सकदो कि वो कहीं जा दे उते मुसलमान ते थीवण वाले जुल्म दे उते हले सी कहना हले सी। गजा दे विच जेहड़ा कोई थींदा पे अल्लाह उन्हें बेचारे दी इमदाद करे तो करे। मुसलमाने दी लत्तें दे साह कहनी कि कोई वन करें अलावे कोई शटअप काल लेवे। ये हस्पतालें दे उत्ते बंबारी है, रिहायशी कैंपें दे उत्ते बंबारी है, जिथा किथा बंबारी है, तहस नहस थी के रह गए गजा कहीं उठी करहीं अलाए चा उन्हें दे बारो। असां अगर उन्हें तवक्कुआत बना खड़ूं तो बड़ा खड़ूं बाकी देर बहुत सारी थी गई। अज दे मुसलमान दे विच करंट बिल्कुल कहीं नहीं रह गया। अल्लाह उन्हें फलस्तीन वाले दी मदद करे, उन्हें हामी नासिर होवे। हुण जुलदू वीडियो वाले पासे सारिया मुआशरती अकदार जिहड़े ना खास तौर दे होते हैं औरत दा व्याहण बाल जनन इकू जिहड़ा है ना परदे दे विच रखिया वेंदा। बाल असां त्रेमती जने मेरे 4 बाल हैं, तुहाडे भी बाल हुसन पाए। अच्छा मैं तुसां अपने ईमान नाल दसा है त्रेमत दा व्याहण बाल जनन इंदी भी एडवरटाइजमेंट छकदी है कीती वजनी चाहिदी है। ये तो एक परदे दे विच थीवण वाला काम है। साडे मुआशरे दे विच कम अज कम ये पुछा ही नहीं वेंदा कि यार तेरी ज़ाल ब्याह गई या नहीं ब्याह गई। मैं गाल करें कना हकीम शहजाद दी उनको अल्लाह पुत्र देते चाहे कोई माफौकुल फितरत हस्ती जी है ना नमूदार तुसा नहीं कर गई दुनिया के उत्ते कोई ये जी बरगुजीदा शख्सियत ही नहीं आ गई दुनिया के उत्ते जो तुसा इतनी सैलीब्रेट करें पे त्रेमती ढोल गल च पा करें वजे खड़न ते पैसा तो नमूदो नुमाइश पता नहीं क्या क्या थी ना पे। वो सियाने लोग आते ना तुसा कहीं मुल्क दे विच वञो ना उनके बारे तो मालूमात गिलने होवन तो तुसा उन मुल्क दे लोगों को डिठा करो वो किस किस्म दे वन। असा को जेरे वेले देख सन वो ब्याह एक बेवकूफ वदे जब मैं उन्हें नान में गिंदा वो वीडियो बनाई ब्याह हकीम शहजाद तड़ी रन वी पिए रन दा नारा जरा है वो कला ना खा वनी मैं कोई कहो करे यारा मैं आदा काश मेरे वस हो गया मैं जे लोगों को कंट्रोल कर सका मैं कने कोई अख्तियारात हो ना सड़ दूं खुदा दी कसम है। तुसा मैं ये दसाओ अपने ईमान दे नाल यार ये गाल करन दी है कल दा दी है बाकदा वदा हिंदी बाल धी मई बाल दे अर्जे दे तहत जरा है ना अल्लाह को प्यारी थी गया बाकदा वदा रोंदा वदा मेरी धी मेरी धी मेरी धी। यार हूँ बोले कोई हूंदे मुतालिक इवें आखे अच्छा कि तेरी धी वही है
تو انہوں نعرہ جڑا ہے ساکو کھوے سے اساں آؤں ساکو کھوے سے شرم آنی چاہیے لکھ دی لعنت ہے جے معاشرے دے کردار ہیں ہوتا ہے جڑے بکواس کرنے ہوئے بالکل سوچیں دے نہیں کہ اساں آدھے کیا کیوں بلا حکیم صاحب کو جڑی ڈوز دیتی ہے نا FIA والے وہ تھی گئی پرانی ان کا اثر جڑا ہے ہن ختم تھی گیا حکیم صاحب کو بلا نویں ڈوز شاید دیونی پوسی ان جا وت واگاں چھٹ گئن وت آزاد تھی گئن وت اوے دے اوے گالیاں اوے دے اوے ان دے تیوارن اللہ پہ خیر پیا کرے ہن میں دسنا کہ جوان پیش گوئی کیا کیتی ہے اوہ کہ جیڑے ویلے اساں آپ اپنی کہیں گال کو لکاون نہیں سے چاہتے اساں کو کھول پاڑ کے لوگیں دے اگوں سوشل میڈیا دے اوتے دیندوں اساں نہیں سے گھبرے دے پریشان نہیں سے تھیندے تے ایسے لوگیں دا انجام ہے جڑا وہی پوری دنیا دے دی رہندی ہے کتھائیں کہیں ویلے کیو جہاں انجام تھے ونے اے ذہن وچ رکھے کہ دیکھ سی ساری دنیا بلا ہوں میں کو مثال دے طور تے صدر صدام حسین دی پھانسی دا دسے کہ ان کو پھانسی آئی ہے ویڈیو بن گئی بلا وہ ویڈیو لیک تھی گئی ان کو نشر کیتا گیا پوری دنیا نے ڈٹھا کہ انہاں انجام کیا تھی نہ پہ لہذا ان کو جیری قسم دی تکلیف ہو سی جو بھی ہو سی اے شاید اللہ تبارک و تعالی راز نہ رکھے ایک ہر بندہ دیکھ سی ہر بندہ دیکھ کریں عبرت حاصل کرے سی بلا اس قسم دے لوگ جڑے نا وہ کہیں کو گلہ ہی نہ دے سکسن کہ آپ کیا کیا لکھ لیں دے رہ گئے آپ ہی کہیں کوئی اپنا عیب رکھیا ہوئے آپ تو کھول کے چیزاں اپنے سارے دکھایا آنے تو اڈے وس نہ کہ بال جمدہ ہویا دکھلا ہو اندھا کتھوں پائے یا کیویں اندھا پائے اللہ تہاڈی کہیں تکلیف کو تہاڈے دردناک انجام کو تہاڈی خوفناک آخرت کو دنیا کنے لکے سی تساں بھالا کرائے تہاڈی سب چیز دنیا دے سامنے آ کے راسی اللہ تبارک و تعالیٰ سا کو عقل فہم و فراست دے تسا کو سارے کو اپنی حفظ و امان وچ رکھے تہاڈے شان شرم دی خیر ہوئے جت وسدے پہ خوش وسو اپنا ڈھیر سارا خیال رکھا ہے میں کو دعائیں یاد رکھا ہے جیندے ہو سوں کل ملسوں کہیں بھی وکری گال نال فی الحال میں کو دیو اجازت اللہ حافظ वखरिया गाली वखरा चैनल सराइकी वसीब दे सच्चे रंग तुहाडे अपने YouTube चैनल वखरी गाल दे संग वखरी गाल को YouTube ते सब्सक्राइब करो ते नाल नोटिफिकेशन बिल ऑन करेंदे हुए आल करा ना बुलाए।